बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमने बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आसान सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर किया। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये बहुत पसंद आएंगी। आज हमने वेजिटेबल रोल की रेसिपी होममेड जो है ना ये रेसिपी बनाना सिखाई है और ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही ज़बरदस्त सी ये रेसिपी बनी है। आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं तकरीबन जो है ना 1-2 महीने के लिए। रमज़ान आने वाला है, आप इसमें इसको स्टोर कर सकते हैं। एक बार बना के रख लें और बाद में आप इसको जब खाने हो फ्राई करें तो उसको एंजॉय करें। तो मैं आपको एक ही कटिंग भी करके दिखाऊंगी। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह कितने ज़बरदस्त से हमारे जो है ना वेजिटेबल रोल रेडी हुए हैं। तो अब हम अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजलो करम और शुक्र से आप ठीक होंगे। मैं आज आप लोगों के लिए रमज़ान के लिए स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आप इसको बहुत पसंद करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमने 1 कप मैदा लिया है और हाफ़ टी स्पून हमने नमक लिया है और रूम टेम्परेचर हमने पानी लिया है। अब हम इसको जो है ना इसका अच्छे तरीके से जो है ना हम इसका बैटर बना लेंगे। सबसे पहले हम बोल में मैदा शामिल कर देंगे, साथ ही नमक शामिल कर देंगे। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम थोड़ा थोड़ा जो है ना इसमें पानी डालते जाएंगे और इसकी हमने अच्छे तरीके से इसका बैटर बना लेना है। अब हमने इसको जो है ना अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और कोशिश करनी है कि इसमें कोई लम्स नहीं हो, कोई गुठली नहीं बने। इसमें हमने पतला सा जो है ना इसका बैटर बनाना है। ये देखिए हमने ज़बरदस्त जो है ना बैटर पतला ही हमने रखा है। तो 1 कप पानी लगा है जो है ना 1 कप मैदे में। आपने जो है ना चेक कर लेना है कि आपकी जो है ना किस तरह का थिक। मैं आपको भी चेक कराऊंगी कितना जो है ना ये पतला होना चाहिए। इसकी जो चम्मच की बैक साइड है ना वो ये देखें इतना जो है ना थिक होना चाहिए। तो ये देखें अभी इसमें लम्स हैं। अब हम इसको इसमें से 2 टेबलस्पून हम निकाल लेंगे। ये देखिए हमने दूसरा बोल ले लिया। अब हम इसके ऊपर जो है ना स्ट्रेनर रखेंगे और इसे हमने जो बैटर बनाया ना हम उसमें छान लेंगे कि अगर इसमें कोई लम्स या कोई गुठली होगी तो वो अलहदा हो जाएगी और हमारा स्मूथ सा जो बैटर है वो नीचे चला जाएगा। ये देखें ये जो लम्स थे इसमें वो अलहदा हो गए हैं। ये देखें आपके जो बैटर है वो इस तरह होना चाहिए। ये देखें हमने जो है ना इसको छान लिया। तो इधर ये देखिए हमने प्यारा सा अपना जो पैन है वो ऊपर रखा हुआ है। तो इसके नीचे हमने कोई ऑयल नहीं लगाना, कुछ भी नहीं लगाना। ये देखिए हमने थोड़ा सा गर्म कर लिया। अब हम इसके अंदर अपना बैटर शामिल करेंगे और इसको हमने पूरी जो है ना घुमाना है और इसको हमने तब तक घुमाते जाना जब तक ये सारा सेट नहीं हो जाता। ये देखें इसको हमने ये देखें कितनी आसानी से सेट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता तब तक हम इसको इसी तरह से रहने देंगे। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब इसकी हमने साइडों को इस तरह से छुड़ा लेना है और पैन ने खुद भी छोड़ना शुरू कर देना है। इसलिए तो हमने नॉन स्टिक जो है ना पैन लिया है। तो इसकी साइडें छुड़ाने के बाद जो है ना हम इसकी साइड चेंज करेंगे। ये देखिए इसकी साइडें छुड़ाने के बाद ये देखिए कितनी आसानी से जो इसी तरह से अब हम इसको जो है ना पलट लेंगे फिर से। आपके पास ये देखिए इस तरह का कोई स्ट्रेनर हो तो आपने इसके ऊपर जो है ना उसको बाहर हम इसको बाहर निकालेंगे उसके ऊपर। ये देखिए अब हम इसको उसके ऊपर रख देंगे। इसलिए हमने इसके ऊपर रखा है कि ये स्टीम छोड़ेगा तो फिर ये जो है ना जल्दी से ठंडी हो जाएगी। तो अगर हम इसको किसी ट्रे में या प्लेट में रखेंगे तो ये स्टीम छोड़ेगा तो स्टीम पानी बन जाएगी। तो ये हमारी जो है या जो भी आप शीट बोलना चाहें वो हमारी ख़राब हो जाएगी। तो इसी तरह से आप सबको रेडी कर लेंगे। ये सारी शीट हमारी अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो गई हैं। तो ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त ही बनी है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये बहुत पसंद आएंगी। 1 कप से आप जितनी चाहें बना सकते हैं। और ये देखिए कितनी सॉफ्ट अल्हम्दुलिल्लाह बनी है। अब हम उसकी स्टफिंग के लिए 1 कप हमने कैरेट यानी गाजर ली है और 1 कप हमने शिमला मिर्च यानी कि कैप्सिकम और कैबेज ली है 1 कप यानी बंद गोभी और 2 टेबलस्पून हमने बर्गर जो है ना चिली सोया सॉस ली है। 1 टेबलस्पून डार्क सोया सॉस ली है और ये 1 टेबलस्पून विनीगर और ये ब्लैक पेपर लिए 1/2 टी स्पून और 1/2 टी स्पून ही हमने नमक लिया है, लेकिन आप हस्बे जायका ले सकते हैं। 2 टेबलस्पून हम ऑयल शामिल कर रहे हैं।
اب ہم اس میں سب سے پہلے گاجر یعنی کیرٹ شامل کر دیں گے، ساتھ ہی ہم نے جو ہے نا شملہ مرچ یعنی کہ کیپسیکم، ان کو تھوڑا سا ہم سوٹے کریں گے، اور اس کے بعد ہم جو ہے نا اس میں کیبج شامل کر دیں گے۔ اب ہم اس میں کیبج بھی شامل کر دیں گے۔ اب ہم ان کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ یہ دیکھیں ہم نے ان سب چیزوں کو اچھے طریقے سے مکس کر لیا۔ اس کو زیادہ نہیں جو ہے نا کوک کیا جاتا، کیونکہ یہ ویجیٹیبل رول ہیں، تو اس لیے ان کو زیادہ کوک نہیں کیا جاتا۔ جب ان کو ہم اسٹفنگ کریں ماڈا پٹی کے اندر، تو تب جو ہے نا یہ شیٹ کے اندر جب بھی ہم اس کی اسٹفنگ کریں گے تو اس ٹائم پہ یہ کوک ہوتی ہیں۔ اب ہم اس میں جو ہے نا 2 ٹیبل اسپون جو ہے نا بھر کے وہ چلی سویا سوس یا یہ سویا سوس، اور ساتھ ہی ہم ونیگر اور نمک اور بلیک پیپر، ان سب چیزوں کو ہم شامل کر دیں گے۔ ہم نے نمک بھی شامل کر لیا، اب ہم بلیک پیپر شامل کر رہے ہیں۔ اب ان سب چیزوں کو ہم اچھی طریقے سے مکس کر لیں گے، اور اس کو زیادہ دیر کبھی بھی کوک نہیں کیا کرتے، کیونکہ اگر آپ اس کو زیادہ کوک کریں گے تو ان کا جو فلیور ہے وہ ختم ہو جائے گا اور یہ کلر بھی خراب ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں ہماری الحمدللہ زبردست اسٹفنگ تیار ہو گئی ہے۔ اب ہم چولہا بند کریں گے اور اس کو تھوڑا سا ٹھنڈا کر لیں گے۔ یہ دیکھیں ہماری اسٹفنگ بھی الحمدللہ ٹھنڈی ہو گئی ہے، اور ادھر ہم نے جو ماڈا پٹی بنائی ہوئی ہیں وہ بھی الحمدللہ زبردستی ریڈی ہو گئی ہیں۔ اور یہ جو ہم نے تھوڑا سا بیٹر نکال کے رکھا ہوا تھا، یہ دیکھیں اب ہم تھوڑی سی اسٹفنگ جو ہے نا اس کے اندر رکھیں گے۔ یہ دیکھیں اب تھوڑا سا بیٹر ہم ایک سائڈ پر لگائیں گے، دونوں سائڈوں پر ہم جو ہے نا اس طرح سے بیٹر لگائیں گے، اور سائڈ نیچے بھی لگا لیں گے۔ سب سے پہلے ہم اوپر سے فولڈ کریں گے۔ یہ دیکھیں ہم نے دونوں سائڈوں کو فولڈ کی ہے۔ اب تھوڑا سا اس کو ہم جو ہے نا موڑیں گے، ادھر اب تھوڑا سا بیٹر اور لگا لیں گے۔ یہ دیکھیں الحمدللہ کتنا زبردست ہمارا ویجیٹیبل رول ریڈی ہو گیا۔ اسی طرح سے ہم سب کو ریڈی کر لیں گے۔ یہ دیکھیں ہم نے سب کو ریڈی کر لیا الحمدللہ۔ یہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی مزے کے بنے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ بہت پسند آئیں گے۔ آپ نے ایک بار لازمی بنانے، رمضان میں آپ نے ایک بار بنائے تو آپ بار بار بنانے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ اتنے مزے کے الحمدللہ یہ بنیں گے۔ اور ہے بھی جو ہے نا کہ آپ ایک کھائیں گے، ایک کھانے سے بھی پیٹ نہیں آپ کا بھرے گا، آپ کو جو ہے نا بار بار کھانے کو آپ کا دل کرے گا، اتنی مزے کی یہ ریسپی ہے۔ اور ادھر ہمارا آئل بھی گرم ہو گیا، اور ادھر جو ہے نا ہمارے جو ہے نا زبردست سے جو ہے نا ویجیٹیبل روٹ بھی ریڈی ہو گئے ہیں۔ تو اب ہم ان کو فرائی کریں گے۔ یہ دیکھیں کتنے سارے الحمدللہ ریڈی ہو گئے ہیں۔ اب ہم ان کو فرائی کریں گے۔ آئل ہمارا گرم ہو گیا ہے، تو اب ہم اس میں ڈالتے جائیں گے۔ یہ دیکھیں ہم ان کو فرائی کر رہے ہیں۔ یہ بہت ہی زبردست، آپ کو لگے گا ہی نہیں کہ آپ نے یہ گھر میں خود جو ہے نا شیٹ بنا کر ان کو ریڈی کیا ہے۔ تو یہ آپ نے رمضان میں ایک بار بنا کے آپ ان کو اسٹور بھی کر سکتے ہیں۔ یہ آپ ان کو آسانی سے جو ہے نا آپ اس کو اسٹور کر سکتے ہیں۔ تو جب آپ نے ان کو فرائی کرنا ہو تو اس ٹائم پر آپ نے ان کو نکال لینا ہے۔ یہ دیکھیں الحمدللہ ہمارے بہت ہی زبردست سے جو ہے نا ویجیٹیبل رول وہ ریڈی ہو گیا ہے۔ میں اب اس کو باہر نکال لوں۔ یہ دیکھیں الحمدللہ ہمارے بہت ہی زبردست اور بہت ہی کرسپی جو ہے نا الحمدللہ ریڈی ہوئے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ بہت پسند آئیں گے، آپ اس کو ایک بار لازمی بنائیں گے۔ تو اب ہم آپ سے ملیں گے انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔